जादू की 10 निशानियां आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। अगर इन 10 निशानियों में से कोई एक निशानी भी आपको अपने अंदर या घर में से किसी के अंदर दिखाई दे तो समझ जाना कि आपके ऊपर जादू का असर हो चुका है। अब आइएगा कि वो जादू की 10 निशानियां कौन कौन सी हैं, और अगर इनमें से कोई एक निशानी भी पाई जाए और आपको लगे कि हमारे ऊपर जादू का असर हो चुका है तो फिर वीडियो के लास्ट में उसका तोड़ भी आपको बताऊंगा, एक अमल, एक वजीफा भी बताऊंगा कि उसके ज़रिए से आप अपने जादू को काट कर सकते हैं, अपने जादू को ख़त्म कर सकते हैं। आइएगा वो 10 निशानियां कौन कौन सी हैं एक एक करके आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। नंबर 1, जादू वाले, पहली निशानी यह है कि जादू वाले इंसान के आंखों के नीचे काले धब्बे पड़ने लगते हैं और उसकी आंखें सुर्ख रहने लगती हैं। बहुत सारे लोगों को स्किन की प्रॉब्लम होती है। पहले आपके आंखों के नीचे यहाँ पर डार्क सर्कल नहीं थे, काले धब्बे नहीं थे और आपकी आंखें सुर्ख नहीं रहती थी, और अचानक से आपकी आंखें सुर्ख रहने लगी और काले धब्बे पड़ने लगे, और ये निशानी अगर आपको अचानक से दिखाई दे तो समझ जाना कि जादू का असर हो चुका है। नंबर 2, दूसरी निशानी के बारे में लिखा है कि आप अगर अपने घर से बाहर निकलते हैं और बाहर निकलते के साथ ही आपके सर के ऊपर कौवे मंडराने लगते हैं तो समझ जाना कि आपके ऊपर जादू का असर है। एक बार ऐसा हो तो कोई बात नहीं है, बार बार आपके साथ ऐसा हो रहा है तो फिर समझ जाना कि जादू का असर है। नंबर 3, आपके चेहरे का नूर ख़त्म होता जा रहा है, आप नमाजों से, रोज़ों से दूर होते चले जा रहे हैं तो फिर समझ जाना कि फिर आपके ऊपर जादू का असर है। इसी तरीके से चौथे नंबर पर आता है कि अचानक से किसी बीमारी में मुब्तला हो जाना और आपको दवाइयाँ काम ना करना, बड़ी बड़ी जांचें, चेकअप आपने करा लिए, रिपोर्टों में कुछ नहीं आ रहा है और दवाई भी काम नहीं कर रही है, शिफा आपको मिल नहीं रही है, तो फिर समझ जाना कि आपके ऊपर जादू का असर हो चुका है। जब रिपोर्टों में कुछ नहीं आए तो फिर इस तरफ आप सोच लेना और इसका इलाज करा लेना। और नंबर 5, वजन आपका पहले ठीक ठाक था, अच्छा वजन था, खा पी रहे थे, सब कुछ था, अचानक से आपका वजन कम होने लगा, खाना पीना आपका कम हो गया है, वजन घटता जा रहा है, आप सूखने लगे हैं तो समझ जाना कि आपके ऊपर जादू का असर हो चुका है। नंबर 6, अगर आप घर से बाहर निकले और आपको देख कर के कुत्ते भौंक रहे हैं, एक बार ऐसा हो तो कोई बात नहीं है और बार बार आपके साथ ऐसा हो रहा है कि जब भी आप घर से निकलते हैं तो आपको देख कर के कुत्ते भौंकते हैं, कुत्ते रोते हैं, तो फिर समझ जाना कि आपके ऊपर भी जादू का असर हो चुका है। क्यों? देखिएगा, कुत्ते क्यों भौंकते हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आपने देखा होगा कि जब गांव में अजान होती है ना तो अजान के टाइम कुत्ते भौंकते हैं और रोते हैं। क्यों रोते हैं? इसलिए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब आज़ान होती है तो शैतान गोज मारता हुआ बस्ती से बाहर भागता है और जो बुरी बलाएं होती हैं ना वो बस्ती से शैतान खबीस वगैरह निकलने लगते हैं, भागते हैं, तो वो इन कुत्तों को दिखाई देते हैं, और जब कुत्ते उन बलाओं को देखते हैं, उन शैतानों को देखते हैं ना तो फिर वो रोते हैं, भौंकते हैं। इसी तरीके से तुम्हारे ऊपर जो बलाएं छुटी हुई हैं, जो खबीस वगैरह और जो भी जादू टोना आपके ऊपर शैतानी असरात हैं, और जब आप घर से निकल रहे हैं और आपके ऊपर वो बलाएं हैं, वो शैतानी असरात जब उन कुत्तों को नजर आ रहे हैं तो कुत्ते आपको देख करके भौंक रहे हैं या रो रहे हैं तो समझ जाना आपके ऊपर भी जादू का असर हो चुका है। नंबर 7, अगर आप कोई काम करने के लिए जा रहे हैं और बार बार आपका वो काम बिगड़ जाता है, जब भी आप काम में हाथ डालते हैं काम बिगड़ जाता है, और एक बार ऐसा हो तो कोई बात नहीं है, बार बार आपका काम बिगड़ जा रहा है तो समझ जाना कि आपके ऊपर जादू का असर करा दिया है ताकि आपका कोई भी काम सही ना हो। माशाअल्लाह। नंबर 8, आपका कारोबार पहले बहुत अच्छा चल रहा था, दुकानदारी पहले बहुत अच्छी चल रही थी, सारा सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक से कस्टमर आना बंद हो गए, अचानक से काम बिल्कुल ठप होने लगा तो समझ जाना किसी ने जल करके, आप हसद की आग में आकर के उसने आपके ऊपर जादू करा दिया है और बंदिश करा दी है। इसको सीरियस में लेना क्योंकि कारोबार का मसला है, तो ये भी एक जादू की निशानी है। नंबर 9, अगर कोई बंदा अकेला बैठा हुआ बड़बड़ा रहा है, इकले में अपने आप से बातें कर रहा है, कुछ से कुछ बक रहा है, अगर ऐसा एक बार हो तो कोई बात नहीं है, बार बार ऐसा हो, रोजाना ऐसा वो बंदा कर रहा है तो समझ जाना कि उसके ऊपर जादू का असर हो चुका है। नंबर 10, अचानक से किसी के अंदर चिड़चिड़ापन आ जाना, पहले वो रोजाना काम पे जाता था और अब अगर कोई घर वाले काम करने के लिए कहते हैं तो जाहिर सी बात है वो चिड़चिड़ापन उसके अंदर आ जाता है, गुस्सा करता है, गालियां बकता है, घर वालों को डांटता है और किसी की नहीं सुनता है तो समझ जाना कि जादू का असर हो चुका है।
کیونکہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ وہ گھر سے کام پہ چلے جاتے ہیں، جب وہاں پہنچتے ہیں نا اپنے ٹھکانے پر کام کرنے لگتے تو ان کا دل نہیں لگتا، ان کا دل گھبراتا ہے، 2-4 دن 5 دن 1 مہینہ 1 ہفتہ رہتے ہیں اور اپنے گھر کو واپس آ جاتے ہیں۔ گھر والے پوچھتے ہیں کیوں آ گئے؟ بولے میرا دل ہی نہیں لگ رہا تھا، دل گھبرا رہا تھا۔ اچانک سے گھر آ جانا، گھر والے بھی ٹینشن میں آ جانا، تو سمجھ جانا کہ کسی نے جادو کرا دیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ 10 نشانیاں آپ کے سامنے وہ رکھی ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی آپ کے اندر، آپ کے گھر والوں میں سے، آپ کے بچوں میں سے کسی کے اندر بھی پائی جائے تو فوراً سے پہلے اس کا علاج ضرور کر لینا، ورنہ گھر تباہ اور برباد ہو جائے گا۔ اب آئیے گا کہ اس کا علاج کیا ہوگا، اس کی کاٹ کیا ہوگی، جادو کیسے ختم ہوگا اگر آپ کے اندر یہ نشانی پائی گئی تو دیکھیے گا، سب سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہے کہ 3 مرتبہ آپ کو یہ چاروں قل پڑھنا ہے، قل یا ایھا الکافرون، قل واللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ ٹھیک ہے، پانی کی بوتل لے لینا، اس پہ آپ کو دم کرنا ہے، اور 7 مرتبہ آپ کو آیت الکرسی پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، 7 مرتبہ آیت الکرسی اور 3 مرتبہ چاروں قل آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اور اگر سرسوں کا تیل مل جائے تو اور بھی اچھا ہے، سرسوں کے تیل پہ اسے دم کریں، سر میں بھی لگائیں اور اس کو کھائے بھی، سرسوں کے تیل کو، اور پانی پر بھی دم کریں، اسے روزانہ آپ پیجیے گا۔ جس کے اوپر جادو ہے یا گھر والے سارے اس پانی کا استعمال کریں اور اس تیل کا بھی استعمال کریں۔ ٹھیک ہے، روزانہ مسلسل 40 دن یہ عمل کرنا ہے۔ فجر کی نماز پڑھ کے یہ پانی پر روزانہ آپ کو دم کرنا ہے، یا سرسوں کے تیل پر روزانہ دم کرنا ہے، سر میں ڈالنا ہے، کھانا ہے، اور پانی کو روزانہ پینا ہے۔ روزانہ نئے سرے سے یہ کرنا ہے، اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ہو گیا مسئلہ آپ کا۔ یہ جادو کا توڑ ہے، اس سے جادو کی کاٹ بالکل ہو جائے گی۔ اور گھر کے اندر 40 دن آپ کو سورہ بقرہ لگاتار پڑھوانا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ پڑھنا جانتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو کسی حافظ صاحب کو یا امام صاحب کو اپنے گھر پہ لگا کر کے آپ پڑھوا لیجیے گا۔ اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ بہت سارے لوگ بیچارے وہ ہوتے ہیں جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتے، وہ کیا کریں گے؟ تو ان کے لیے یہاں پر دیکھیے گا، میں ایک نقش دے رہا ہوں، یہ ہے تحفہ نوری، یہ ایک اللہ کے ولی حضور مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ کے ہاتھ کا بنایا ہوا نقش ہے۔ اس کی خاصیت، اس کے فائدے یہ ہے، جادو ٹونا گھر میں ہو تو اس کے استعمال سے جو ہے جادو ٹونا ختم ہو جاتا ہے۔ کاروبار نہیں چل رہا ہے تو کاروبار اس سے چلنے لگتا ہے۔ گھر میں برکتیں ہوتی ہیں، روزی میں برکتیں ہوتی ہیں، لوگوں کی نظر بد سے اس سے حفاظت ہوتی ہے۔ اور اگر گھر میں کوئی بیمار ہے اور بیماری جانے کا نام نہیں لے رہی ہے تو اس کو پانی میں ڈال کے آپ پیجیے گا، اس سے شفا ملے گی، بیماری بالکل جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، اور گھر کے پوری بندش ہو جائے گی، گھر کی حفاظت رہے گی۔ پھر اگر کوئی جادو ٹونا کرے گا تو جلدی پھر اس کا جادو ٹونا چلے گا نہیں، کیونکہ یہ نقش کا، اس نقش کا گھر میں ہونا ضروری ہے۔ یہ 2 نقش آپ لیجئے گا، ایک نقش اپنے گھر میں رکھیں اور ایک نقش آپ ہمیشہ اپنی سینے والی پاکٹ میں رکھیں، سینے والی جیب میں رکھیں۔ اگر مان لیجئے گا آپ کا گھر ہے اور دکان الگ ہے تو آپ اپنے گھر کے لیے الگ نقش لیں، اور اپنی دکان کے لیے، دکان میں رکھنے کے لیے، جادو ٹونے سے، حسد سے بچانے کے لیے ایک نقش آپ اپنی دکان میں بھی رکھیے گا۔ تو یہ تحفہ نوری ہے، اس کے بے شمار فائدے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے جو اللہ کے ولیوں سے محبت کرتے ہیں، اللہ کے ولیوں پر یقین کامل رکھتے ہیں، تو ان کے لیے یہ بہت ہی زیادہ کامیاب ہے، ان کے لیے بہت ہی زیادہ کامیاب ہے، اور اللہ کے ولیوں کا فیض ہوتا ہے۔ اگر آپ اس تحفہ نوری کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، لینا چاہتے ہیں، تو میں نے اپنا کانٹیکٹ نمبر ویڈیو میں دے دیا ہے، اس پہ کال کر کے آپ کہیں بھی کسی بھی جگہ تحفہ نوری کو، اس نقش کو آپ منگوا سکتے ہیں۔ جادو ٹونا، حسد، جلن، نظر بد، ان تمام چیزوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔